कोविड-19 के केसेस के नए अदाद-ओ-शुमार जारी कर दिए गए, जिसके मुताबिक मजमूई तादाद 2,20,213 हो गई है, जिनमें 1,84,356 अफराद कोरोना वायरस से लड़ने में कामयाब रहे, जबकि 9,973 अफराद मौत का शिकार हो गए। कोविड-19 केसेस 2,20,000 से जायद हो चुके हैं। सरकारी हुक्काम ने कनाडा में कोविड-19 के 10,000 से जायद नए वाकयात की तस्दीक की है, जिनमें इतवार के रोज अल्बर्टा में 504 और गुज़िश्ता 2 दिनों के दरमियान 936 वाकयात रिकॉर्ड किए गए, जो सूबे में अब तक का सबसे ज्यादा रिकॉर्ड है। महकमा सेहत के मुताले के नतीजे में वबाई दस्तावेजात के हवाले से लिबरल्स ने इस्तदलाल किया है कि अब पहली लहर की तशखीस का वक्त नहीं रहा, जबकि मुल्क में कोविड-19 की दूसरी लहर चल रही है। वजीर सेहत पैटी हेजडो ने कहा कि अगर चीन ने मुल्क में कोविड-19 फैलने की हद को छुपा लिया तो चीन को नताइज का सामना करना पड़ेगा। उन्होंने कहा कि अगर चीन ईमानदार नहीं था तो फिर उनका हिसाब किताब करने की जरूरत है। कनाडा से बनी कोविड-19 वैक्सीन की तैयारी के लिए हुकूमत $200 मिलियन से जायद की सरमायाकारी कर रही है। महकमा सेहत की जानिब से कहा गया है कि हैलोवीन मनाने वाले अफराद को हैलोवीन मास्क के साथ साथ मेडिकल मास्क का भी इस्तेमाल लाजमी करना होगा। महकमा सेहत के अहदेदारों के मुताबिक हैलोवीन के मास्क पर इन्हिसार करने के बजाय कपड़े का मास्क पहनना भी जरूरी है। सांस लेने में दुश्वारियों को मद्देनजर रखते हुए ओंटारियो में सेहत के अहदेदार टोरंटो और ओटावा समेत सूबे के दीगर शहरों में इस मामले पर मुख्तलिफ राय रखते हैं, लेकिन महकमा सेहत के हुक्काम का कहना है कि घर घर जाकर हैलोवीन की रिवायत को कायम रखने के लिए हैलोवीन कॉस्ट्यूम के साथ साथ मेडिकल मास्क का इस्तेमाल भी जरूरी है। वो लोग जो अपने मलबूसात तैयार कर रहे हैं उसमें ये उनसर तय करना जरूरी है कि कपड़े का नकाब कैसे पहनना चाहिए। सेहत के अहदेदारों ने कहा कि किसी लिबास के हिस्से के नकाब को इन्फेक्शन की मुंतकली के खिलाफ हिफाजती नहीं समझा जाएगा। इसके बजाय कपड़े का चेहरा ढांपना चाहिए, जो आम तौर पर होता है। उन्होंने कहा कि हैलोवीन के मास्क के नीचे कपड़े का नकाब पहनने से हौसला शिकनी की जाती है, क्योंकि इससे बच्चे की सांसें खराब हो सकती हैं। उनका कहना है कि ट्रांसमिशन का खतरा भी बहुत ज्यादा है, लेकिन कनाडा के बेशतर इलाकों में सेहत के अहदेदारों का कहना है कि रिवायत ठीक है जब तक कि कुछ रहनुमा उसूलों पर अमल किया जाए। चीफ पब्लिक हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर थेरेसा टॉम ने कहा कि जब तक शुरा जिस्मानी फासले का ख्याल रखेंगे खतरा कम रहेगा। ऑटवा में 140 साल कदीम बाइबल के असली मालिकान की तलाश जारी है, जो इस कदीम बाइबल के हकीकी हकदार हैं। जेरार्ड, जो एक पेशावर ऑर्गेनाइजर है, उसने बाइबल को उसके सही मालिकान तक पहुंचाने का मकसद बना लिया है। जेरार्ड ने कहा कि मेरे क्लाइंट के अहले खाना के पास से ये कदीम बाइबल उनके घर में मिली। उन्हें यकीन नहीं था कि वो कहाँ है। ये किसी मुनक़ता घर में कैलिगरी में था। जब ये मेरे पास पहुंची तो मैंने तय किया कि इसे बेचना नहीं चाहिए। मैं इस बाइबल के असली हकदार को तलाश करके उसे उन तक पहुंचाना चाहती हूँ। बाइबल के असली हकदार के कुंबे के कुछ अफराद का मालूम भी हुआ है, जहां उनकी मजीद 3 नस्लें अपने माजी के बारे में जानने की मुंतजिर हैं। सदर मुमलिकत इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा है कि जम्मू कश्मीर की आज़ाद हुकूमत के 73वें यौम तासीस के मौके पर मैं पूरी दुनिया के कश्मीरियों को मुबारकबाद देना चाहता हूँ। पाकिस्तान अपने हक के खुद इरादियत के हुसूल के लिए अपने कश्मीरी भाइयों और बहनों के साथ खड़ा है। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि जम्मू कश्मीर तनाज़े की आलमी हैसियत UN करारदादों में शामिल है। मेंबर ममालिक की इज्तिमाई जिम्मेदारी है और जिम्मेदारियों की तामील को यकीनी बनाया जाए। आलमी बिरादरी भारत को रियासती दहशतगर्दी के इस्तेमाल से रोके। डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि UN कश्मीरी अवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक मसले को हल करे। ये वाहिद रास्ता है जो जनूबी एशिया में अमन और इस्तेहकाम को यकीनी बना सकता है। तनाज़े का हल UN चार्टर और सलामती काउंसिल की करारदादों में है। मकबूजा कश्मीर के यौम सियाह के मौके पर वजीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि आज का दिन इंसानी तारीख के एक तारीख बाब को उजागर करता है। वजीर आज़म इमरान खान ने अपने पैगाम में कहा कि जम्मू कश्मीर पर भारत का गैर कानूनी कब्जा बैनुल-अक़वामी तनाज़ा है। अक़वाम मुत्तहिदा सलामती काउंसिल की करारदादों के मुताबिक तनाज़ा कश्मीर के पुरअमन हल के लिए काम करे। इमरान खान ने कहा कि पाकिस्तान हक़ खुद इरादियत के हुसूल तक कश्मीरियों की हर मुमकिन मदद जारी रखेगा। याद रहे कि भारत ने 27 अक्टूबर 1947 को कश्मीरियों की ख्वाहिशात के बरक्स जम्मू कश्मीर में अपनी फौज उतार कर उस पर नाजायज कब्जा किया था, जिसके खिलाफ आज लाइन ऑफ कंट्रोल के दोनों अतराफ और दुनिया भर में बसने वाले कश्मीरी यौम सियाह मना रहे हैं। कश्मीरी हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक की अहलिया मिशाल मलिक का कहना है कि भारतीय फोर्सेस कश्मीरियों को कत्ल, कैद और इनकी इमलाक तबाह कर रही है। 27 अक्टूबर तहरीक हक खुद इरादियत की तारीख का स्याह तरीन दिन है।
کشمیری حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک کا کہنا ہے کہ 27 اکتوبر تحریک حق خود ارادیت کی تاریخ کا سیاہ ترین دن ہے۔ بھارتی فوج نے 70 سال سے کشمیر میں لاشوں کے انبار لگا رکھے ہیں۔ مشال ملک کا کہنا تھا کہ بھارتی فورسز کشمیریوں کو قتل اور قید اور ان کی املاک تباہ کر رہی ہیں۔ کشمیریوں پر ظلم و ستم کا سلسلہ کب تک چلے گا؟ بہت جلد بھارت اور دنیا کشمیریوں سے ہار جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ بہت جلد کشمیریوں کی قربانیاں رنگ لائیں گی اور مقبوضہ کشمیر آزاد ہوگا۔ پشاور کے علاقے دیر کالونی میں کوہاٹ روڈ پر واقع مدرسے میں دھماکے کے نتیجے میں کم از کم 12 افراد شہید ہو گئے جبکہ 112 سے زائد زخمی ہو گئے۔ دھماکے کی اطلاع ملتے ہی پولیس، سیکیورٹی فورسز اور ریسکیو ٹیمیں جائے وقوع پر پہنچ گئیں جہاں امدادی کارروائیاں جاری رہیں۔ ترجمان لیڈی ریڈنگ اسپتال کے مطابق دیر کالونی مدرسے میں ہونے والے دھماکے کے نتیجے میں شہید افراد کی تعداد 7 جبکہ زخمیوں کی تعداد 112 سے زائد ہے۔ ترجمان LRH کا کہنا ہے کہ زخمیوں میں زیادہ تر جھلسے ہوئے ہیں اور متعدد کی حالت تشویشناک ہے۔ ریسکیو ذرائع کا کہنا ہے کہ دھماکے کے نتیجے میں مدرسے میں پڑھنے والے 19 بچے بھی زخمی ہوئے۔ SSP آپریشنز کے مطابق دھماکہ ٹائم بم کے ذریعے کیا گیا جبکہ دھماکہ خیز مواد بیگ میں رکھ کر مدرسے میں لایا گیا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ دھماکے میں 4 سے 5 کلو گرام دھماکہ خیز مواد استعمال ہوا۔ واقعے کے حوالے سے وفاقی وزیر اطلاعات اور سینیٹر شبلی فراز، صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی، وزیر اعظم پاکستان عمران خان اور دیگر سیاستدان اور حکمرانوں نے بھی واقعے کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ جواد ظریف نے کہا ہے کہ امریکہ کو تسلیم کر لینا چاہیے کہ وہ ممالک پر پابندیاں عائد کرنے کا عادی ہو چکا ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ جواد ظریف نے سوشل میڈیا پر جاری بیان میں کہا کہ قومی سلامتی سے متعلق امریکی صدر کے معاون رابرٹ اوبرائن نے خود تسلیم کیا ہے کہ امریکی حکومت ایرانی عوام کو تکلیف میں مبتلا کرنے کی اپنی صلاحیت سے بھی آگے بڑھ چکی ہے۔ جواد ظریف نے مزید کہا کہ یہ وہ وقت ہے کہ امریکہ مان لے کہ وہ پابندیاں لگا کر اہداف حاصل کرنے میں ناکام رہا ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ کا مزید کہنا تھا کہ ایران کے خلاف اقتصادی جنگ سے امریکہ کا اثر بڑھے گا نہیں بلکہ کم ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ اب امریکہ کو تسلیم کر لینا چاہیے کہ وہ دیگر ممالک پر پابندیاں عائد کرنے کا عادی ہو چکا ہے۔ دبئی حکام کی جانب سے دبئی کا سفر کرنے والے مسافروں کے لیے نئی ٹریول ایڈوائزری جاری کر دی گئی۔ تفصیلات کے مطابق دبئی حکام کی جانب سے پاکستانیوں کو نئی ٹریول ایڈوائزری میں خبردار کیا گیا ہے کہ صرف ان لیبارٹریز کی کورونا ٹیسٹ رپورٹس قابل قبول ہیں جو دبئی حکام کے ساتھ رجسٹرڈ ہیں۔ دبئی حکام نے کہا ہے کہ دبئی پہنچنے والے مسافروں کے چغتائی لیبارٹری اور اسلام آباد ڈائگنوسٹک سروس سے کرائے گئے کورونا ٹیسٹ قابل قبول نہیں ہوں گے۔ نئی ٹریول ایڈوائزری کے مطابق وہ لیبارٹریز جو دبئی حکام کے ساتھ رجسٹرڈ ہیں صرف ان سے کرائے گئے کورونا ٹیسٹ ہی دبئی ایئرپورٹ پر قابل قبول ہوں گے۔ یہ حکم نامہ پاکستان سے دبئی کی پروازیں آپریٹ کرنے والی تمام ایئر لائنز پر لاگو ہوگا۔ امریکی خلائی ادارے ناسا نے چاند کی سطح پر پانی کی موجودگی کے حتمی ثبوت ملنے کا اعلان کر دیا۔ چاند پر مالیکیولر پانی کی موجودگی کا انکشاف ناسا کی جانب سے خلائی اڈہ بنانے کی امیدوں کو تقویت فراہم کرے گا اور امید ہے کہ چاند ہی کے قدرتی وسائل کو استعمال کرتے ہوئے خلا نورد اس اڈے میں قیام کر سکیں گے۔ اس تحقیق کے نتائج 2 ریسرچ پیپرز کی صورت میں جریدے نیچر ایسٹرونومی میں شائع ہوئے ہیں۔ ناسا کے ایک عہدیدار جیکب بیلچر کا کہنا ہے کہ محققین کو ابھی چاند پر موجود پانی کے ذخائر کی نوعیت کو مزید سمجھنا ہے۔ اس سے یہ سمجھنے میں مدد ملے گی کہ مستقبل میں چاند پر جانے والے محققین اس پانی تک کس طرح رسائی حاصل کر سکیں گے اور اسے استعمال کیسے کیا جائے گا۔